हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमसे बहुत सारे लोगों ने कब्ज़ के बारे में पूछा है कि इसके बारे में, कब्ज़ के बारे में कुछ दवाइयाँ बता दें। तो मैंने कई बार लोगों को बताया है कि होम्योपैथिक में ऐसे बीमारियों के नाम पे इलाज नहीं होता है। अगर आपको होम्योपैथिक इलाज करानी है तो आपको अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिल करके सलाह मशवरे से इलाज करानी चाहिए, क्योंकि होम्योपैथिक का जो दवाइयों का जो सिलेक्शन होता है, इंतखाब होता है ना, वो इलामत की बुनियाद पे होता है, मरीज़ के कंडीशन के और उसके व्यवहार पे इसका सिलेक्शन होता है, और तभी होम्योपैथिक सक्सेस होता है। लेकिन कुछ लोगों ने जब मुझसे सवाल किया तो मैं बता दूं आप लोगों को, बेहतर ये होगा कि अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिल के इलाज करा लें। लेकिन आपने हमसे पूछा तो मैं बताऊं, 3 दवाइयों के बारे में आपको बता दूंगा। अगर ये इलामात आपके पास मिल रहे हैं, आपके साथ मैच हो रहे हैं, तो आप बिल्कुल दवा लें, इंशाल्लाह आपको 100% इम्प्रूवमेंट होगा। पहली दवा मैं बता दूं आपको, एलोमिना। एलोमिनिया चूँकि एलुमिनियम से बनती है और ये बीमारी उस शुरू हुई है एलुमिनियम, चूँकि आजकल लोग एलुमिनियम के बर्तन में खाने बनते हैं, इसलिए बीमारियां बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर हो गई हैं। तो एलुमिनियम की जो कब्ज़ की जो पहचान है वो ये है कि पाखाना इसका बहुत टाइट होता है, और ख़ास कर एलुमिनियम जिस मरीज़ को ज़रूरत पड़ेगी ना, एलुमिना, वो कहेगा डॉक्टर साहब मेरा पाखाना पतला हो या टाइट हो, बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है। अगर बग़ैर ज़ोर के पाखाना की शिकायत को लेके आता है कब्ज़ की, तो आप उस कब्ज़ में एलुमिनियम नहीं दे सकते। एलुमिना की पहचान ये है कि कभी बहुत सख्त होगा। बकरी की लेंड़ी कैसी होती है? बकरी की लेंड़ी, तो आप बैठिए, बकरी की लेंड़ी कैसी होती है, ऐसे ही पखाना इसका होता है, सब बहुत टाइट होता है, और कभी कभी बहुत लूज होता है। बहरहाल लूज हो या टाइट हो, बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है तभी होता है। कई कई दिन तक महसूस नहीं होता है इसका पखाना। ख़ासकर जो बच्चे बाहरी दूध से पीते हैं, बाहरी दूध पे पलते हैं ना, कुछ बच्चे माँओं को होते नहीं हैं या पिलाना नहीं चाहती हैं, तो ऐसे बच्चों के कब्ज़ में भी ये बहुत बेहतरीन शानदार काम करती है। इस कब्ज़ का जो मरीज़ होता है ना, वो आलू नहीं खा सकता, आलू से उसको दिक्कत हो जाती है, खून से डरता है, चाकू से डरता है, कट वट लग जाता है किसी को खून ना, तो उससे भी बहुत ज़्यादा डरता है ये। और जैसा कि मैंने बताया कि बाहरी दूध पे पलने वाले बच्चे को जो है कब्ज़ होता है ना, तो ये ख़ास होती है। ख़ासकर हामला जो औरतें होती हैं ना, हमल के दौरान बहुत सारी औरतें जो हामला होती हैं ना, उनको भी जो है कब्ज़ की शिकायत हो जाती है, तो हामला औरतों के कब्ज़ में भी बहुत बेहतरीन काम करती है, आप इसको देख लें। नंबर 2 दवा है नक्सोमिका, 30 नंबर की, सुबह शाम, सुबह दोपहर शाम लें। सुबह से मुराद एकदम मॉर्निंग में नहीं, 10 बजे के बाद आप लें। मॉर्निंग में इसका एग्रीवेशन होता है, ऐसा किताबों में लिखा हुआ है कि मॉर्निंग में नक्सोमिका नहीं लेनी चाहिए, इसका एग्रीवेशन ये बढ़ती है, तकलीफ़ बढ़ाती है। ये मरीज़ जो होता है ना, ये बहुत मेहनती होता है, ये डे नाइट काम करने वाला होता है। ये मेहनत की बुनियाद पे नहीं कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा मेहनती, सॉरी मैंने गलत कह दिया, मेहनती दिमागी तौर पे बहुत ज़्यादा मेहनती होता है ये कोई भी एक काम अगर करता है ना, तो उसमें एकदम घुल मिल जाता है। जब तक उस काम से वो सेटिस्फाई नहीं हो जाता है ना, तब तक वो उस काम को करते रहता है, चाहे 10 मरतबा उसी काम को मिटा मिटा करके बिगाड़ के करना पड़े। तो जब तक सेटिस्फाई नहीं हो जाता है, ये काम को मुस्तकिल करते रहता है। इसके लिए चाहे मुझे इसको नाइट करना पड़े, तो लाजिम है जब ये नाइट में काम करेगा तो इसको चाय की, बीड़ी की, सिगरेट की और बहुत सारी चीज़ें, ऐसी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी कि जिससे नींद भागे, थकन और सुस्ती दूर हो। तो ऐसी चीज़ों को इस्तेमाल करने से इसको कब्ज़ हो जाता है। और ख़ासकर जो बैठ कर ऐसे चेयर पर, या मेहनत करने वाले नहीं होते हैं, ऐसे कुर्सी पर बैठ कर के कंप्यूटर चलाने वाले, ऑफिस में काम करने वाले, बहुत देर देर तक बैठे रहते हैं, इनको भी ऐसे कब्ज़ की शिकायत होती है। इस कब्ज़ की पहचान ये होती है ना, बोले डॉक्टर साहब मैं बार बार लगती है, मैं जाता हूँ लेकिन होता नहीं है, थोड़ा होता है, निकल के आता हूँ, फिर ज़रूरत पड़ती है, फिर जाता हूँ, फिर ज़रूरत पड़ती है, फिर जाता हूँ, कंप्लीट नहीं होता है। क्यों? ये सेटिस्फाई है ना,
یہی جو باتھ روم میں جو قبض میں جو پاخانے میں اس کی تکلیف دکھتی ہے، جو علامت دکھتی ہے کہ بار بار جاتا ہوتا نہیں ہے برابر، ایسے کام میں بھی ڈاکٹر صاحب میں اپنے کام سے مطمئن نہیں ہوں، جب تک میں بالکل اس کو ایک دم پرفیکٹ کر نہیں لیتا نا تب تک میں چھوڑتا نہیں پیچھا اس کو، چاہے میں دن میں ایک ہی کام کروں گا، اٹینڈنس بتائے گا ڈاکٹر صاحب دن میں ایک ہی کام کرتا نا پرفیکٹ کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے بہت زیادہ چائے کافی پینے والے، بہت زیادہ دماغی محنت کرنے والے لوگوں کی قبض جو ہے نا اس سے دور ہو جاتی ہے انشاءاللہ۔ یہ لوگ بہت زیادہ چٹک پٹک کھانے والے لوگ ہوتے ہیں، بہت زیادہ مسالے کھانے والے لوگ ہوتے ہیں، ویج نان ویج کی بات ہی نہیں میں کرتا ہوں، بہت چٹر پٹر کھانے والے ہوتے ہیں، ویج ہوں یا ویجیٹیرین ہوں یا نان ویجیٹیرین ہوں، مسئلہ یہ نہیں ہے، بہت چٹر پٹر کھانے والے لوگ یہ ہوتے ہیں۔ تو نقص ان کا آپ ان کو دیں، بہت بہترین انشاءاللہ کام کرے گی۔ نمبر 3 برایونیا ہوتا ہے۔ برایونیا کا مریض جو ہوتا ہے نا اس کا منہ سوکھا ہوا ہوتا ہے، قبض کی شکایت لے کے آئے گی، آتے ہیں منہ سوکھا ہوا ہوتا ہے ان کا، پانی زبردست پیتے ہیں، بہت زیادہ پانی پیتے ہیں، بٹ قبض کی شکایت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان کی پہچان یہ ہے کہ بزنس مین ٹائپ کے ہوتے ہیں، یہ دوا لینے آئیں گے، اگر دکان سے اٹھ کر کے دوا ڈاکٹر کے پاس لے کے آ جاتے ہیں، دوا لینے کے لیے آ جاتے ہیں نا، اور اچانک فون آ گیا نا دکان سے، اور ڈاکٹر صاحب رکیے میں آتا ہوں، دکان پہ کسٹمر آیا ہوا ہے، یعنی دوا کو چھوڑ کر کے یہ دکان کو زیادہ ترجیح دے گا۔ آپ سمجھ لیجیے اگر کوئی ایسا مریض ہے آپ کے، یا آپ ہی ایسا ہیں سمجھتے ہیں کہ میں کام کو زیادہ، بزنس کو زیادہ امپورٹنس دے رہا ہوں، بہت زیادہ مہتو دے رہا ہوں، تو پھر آپ برایونیا لیجئے۔ برایونیا کا بھی مل جو ہے نا پاخانہ بہت سخت ہوتا ہے، چونکہ اس کے اندر میں جو ہے شیلیسمک جھلیاں جو ہوتی ہیں نا، میوکس ممبرینس، بلغمی جو جھلیاں ہوتی ہیں نا یہ بہت ڈرائی اور سوکھی ہو جاتی ہیں، تو بلغمی جھلیاں یعنی شیلیسمک جھلی جسے میوکس ممبرینس کہتے ہیں نا، اس کے سوکھنے کی وجہ سے پاخانہ بھی بہت ٹائٹ ہوتا ہے۔ تو پاخانے کا سخت ہونا، جلد کا سوکھا سوکھا ہونا، پیاس کا بہت زیادہ لگنا، پھر بھی منہ کا سوکھا رکھنا، بزنس مین ٹائپ کا ہونا، دھیان کاروبار پہ زیادہ دھیان دینا اور چیزوں کے مقابلے میں۔ ایسے لوگوں کے بارے میں تو یہ بھی سنا آیا ہے، برایونیا کے جو مریض ہوتے ہیں نا، جو قبض ہوتا ہے، کہ ڈاکٹر صاحب یہ لوگ نہانے جاتے ہیں نا، یہ بیوی بتائے گی ڈاکٹر صاحب یہ نہانے جاتے تو بھی وہاں فون لے کے جاتے ہیں، وہاں پر بھی بات کرتے ہیں ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں، آدھی نہائیں گے، آدھی چھوڑ کر کے میں چلے جاتے ہیں۔ یہاں تک کہ باتھ روم میں بھی، واش روم کے اگر ٹوائلٹ کے لیے بھی جاتے ہیں نا تو وہاں بھی فون لے کے جاتے ہیں، وہاں شروع پڑ جاتے ہیں، باتھ روم میں بھی برایونیا کے مریض باتھ روم میں بھی شروع پڑ جاتے ہیں، سمجھے؟ تو یہ کاروباری لوگ ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں کا اگر قبض ہوتا ہے نا تو آپ برایونیا دیجئے، انشاءاللہ آپ کو 100% فائدہ ہوگا۔ یہ 3 دوائیاں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، پھر انشاءاللہ مستقبل میں کچھ دوائیاں آپ کو بتاؤں گا۔ میرا یہ دوا بتانے کا مقصد یہ ہے آپ کی جانکاری کے لیے، اگر یہ علامات آپ کے اندر مل رہے ہیں تو بے شک آپ اس کو لیجئے، بہت فائدہ ملے گا، نہیں تو آپ اپنے نزدیکی ڈاکٹر سے مل کر کے علاج کرائیں۔ شکریہ۔